अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में बहुत कुछ चल रहा है और फिर वहीं साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है कि अडियाला जेल में मौजूद इमरान खान को अगर कुछ हुआ तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस ऐलान के बाद सब को लर्जा के रख दिया है और सबकी दौड़ें लग गई हैं। फिर वहीं दूसरी जानिब आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए अच्छा साबित हुआ है। पिशावर हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है, बहुत बड़ा हुक्मनामा जारी किया गया है पिशावर हाई कोर्ट की जानिब से। किस तरह आप कह लें कि फैसला साजों के जो बड़े से बड़े मंसूबे हैं, पहला मंसूबा बाकायदा तौर पर नाकाम हो गया है और बहुत ज़्यादा अहम डेवलपमेंट्स हैं, अहम हैपनिंग्स हैं जो आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करनी है। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा जी, सबसे पहले बात करते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की जानिब से ऐलान किया गया है, तो उसके बाद प्रॉपर एक टफ टाइम दिया जाएगा जितने भी मंसूबा साज हैं और वो जो पाकिस्तान में बैठ के अपने मंसूबों को कामयाब करने की कोशिश कर रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने फैसला किया है कि किसी भी सूरत में पीछे नहीं हटेंगे और किसी भी सूरत हाल, जैसी भी सूरत हाल और टफ टाइम दिया जाएगा, टफ मुकाबला किया जाएगा। सबसे पहले तो ये जो पीडीएम बनी है, पीडीएम 2.0, इससे पहले जो पीडीएम बनी तो जो कहा जाता था कि पीडीएम की कोई कारकर्दगी इतनी ख़ास नहीं थी, इतनी अच्छी नहीं थी, तो ये कहना तो नामुनासिब होगा क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उतारा गया, उसके बाद पीडीएम बनाई गई, 16 माह की हुकूमत की गई। तो उस 16 माह के अंदर अंदर एक ही काम सबसे बेहतरीन किया है पीडीएम वालों ने, वो ये कि एनआरओ जो दिए गए हैं, शरीफ खानदान ने जो अपने सारे के सारे केसेस माफ़ करवाए हैं, एनआरओ दिए हैं, वो एक बेहतरीन काम किया है शरीफ खानदान ने 16 माह के अंदर अंदर। उस हवाले से उन्होंने अपनी पूरी की पूरी बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई और बेहतर अंदाज में उन्होंने एनआरओज लिए और अपने सारे के सारे केसेस माफ़ करवाए। वो जो कहते थे कि हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं, पाकिस्तान का कानून हम पर लागू नहीं होता, हम इन सब चीज़ों को नहीं मानते, इस कानून को नहीं मानते, बाकायदा तौर पर मियां नवाज शरीफ साहब के बेटों ने ये बात की है। आज उनको भी एनआरओज मिल गए हैं, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो नून है उनके लिए भी अच्छी बात है। उन्होंने पहले भी अपने सारे के सारे केसेस माफ़ करवाए हैं। अब उनके बेटे मियां नवाज शरीफ साहब के हसन और हुसैन, उनके भी एनआरओज मिल गए हैं। इस पर बात करते हैं तो इस्लामाबाद की जो एहतसाब अदालत है, उन्होंने कायदे मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ के साहबजादों हसन नवाज और हुसैन नवाज के दायमी वारंट गिरफ्तारी 14 मार्च तक मुअत्तल कर दी है और इन्हें बैरून मुल्क से वापसी पर गिरफ्तारी से रोक दिया गया है। ये जो कहते थे कि पाकिस्तान के हम शहरी नहीं हैं, उनके लिए सारा का सारा प्रोटोकॉल है। पहले बाप इश्तिहारी करार दिए गए थे, फिर जब वो वतन वापस आए कोई उनका केस नहीं था, कोई इश्तिहारी का केस नहीं था, फुल प्रोटोकॉल के साथ वो वतन वापस आए। अब बेटों के साथ भी वो कुछ किया जा रहा है। एहतसाब अदालत ने एवन फील्ड और अल अजीजिया नैब रेफरेंस में हुसैन नवाज और हसन नवाज की दायमी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के साहबजादे हसन और हुसैन ने तवील अरसे बाद 12 मार्च को वतन वापस आने का फैसला किया है, जिन्होंने एहतसाब अदालत की तरफ से इश्तिहारी करार दिए जाने वाले हुसैन नवाज और हसन नवाज ने वतन वापसी का फैसला करते हुए एवन फील्ड रेफरेंस में जारी दायमी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल करने की दरख्वास्त दायर की थी और उनकी दरख्वास्त पर समाअत की गई। जो फैसला हुआ वो मैंने आपके साथ शेयर किया कि उनके हक में फैसला किया गया है कि वो वतन वापस आएंगे तो उनकी गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जाएगी। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मामला था कि एक काम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शुरू से अच्छा करती आ रही वो ये कि अपने केसेस ख़त्म करवाने हो तो इनकी कारकर्दगी इनसे अच्छी कोई कर ही नहीं सकता। अच्छा जी, बात करते हैं पेशावर हाई कोर्ट का जो दबंग फैसला आया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को आप कह लें एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। तो अब जो पेशावर हाई कोर्ट है, पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी नताइज की तस्दीक शुदा दस्तावेजात फराहम करने का हुक्म दे दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उनकी इंतखाबी नताइज की दस्तावेजात हसूली की दरखास्तों पर जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस सैयद अरशद अली ने समाअत की।
عدالت میں سماعت کے دوران الیکشن کمیشن کی جانب سے جو وکیل تھے محسن کامران نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس فارم 45 اور فارم 47 جب آئے تو ہم نے اپلوڈ کیے. جن ریٹرننگ افسران جو ہیں آروز ہیں انہوں نے 14 دن کے اندر فارم جمع نہیں کرائے ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے ویب سائٹ پر فارم اپلوڈ کیے. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو وکیل تھے انہوں نے کہا کہ الیکشن رولز کے مطابق امیدوار کو دستاویزات دینا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. ہم الیکشن کمیشن کے پاس جاتے ہیں تو کہا جاتا ہے آروز کے پاس جائیں, وہاں جاتے ہیں تو کہا جاتا ہے الیکشن کمیشن کے پاس جائیں. جسٹس شکیل احمد نے ریمارکس دیے کہ الیکشن رولز میں الیکشن کمیشن کا ذکر ہے کہ دستاویزات دے گا. پھر وہیں ساتھ ساتھ جسٹس جو سید ارشد ہیں انہوں نے محسن کامران سے کہا کہ ان کو کون مصدقہ کاپی دے گا. محسن کامران نے جواب دیا کہ یہ آرو سے بھی دستاویزات لے سکتے ہیں جہاں پر درخواست دیں. درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ رولز 51 کہتا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن مصدقہ دستاویزات فراہم کرے, ہمیں خدشہ ہے کہ فارم 45 اور جو فارم 47 ہیں ان میں روزانہ کی بنیاد پر تبدیلی کی جا رہی ہے. جسٹس شکیل احمد نے کہا کہ آپ کو تصدیق شدہ فارم دیں گے تو پھر اس کے بعد کیسے تبدیلی کریں گے. عدالت نے الیکشن کمیشن کو انتخابی نتائج کی تصدیق شدہ دستاویزات فراہم کرنے کا حکم دیتے ہوئے درخواستیں نپٹا دی ہیں. تو مطلب کہ اب پاکستان تحریک انصاف والوں نے جو اپنا پتہ پھینکا تھا فارم 45 اور فارم 47 پر جو چینجنگ کی جا رہی تھی اور کہا جا رہا تھا کہ آپ فارم 45 والے ایم این اے ہیں, آپ فارم 47 والے ایم پی اے ہیں, تو جو پاکستانی عوام ہے وہ فارم 45 والے ایم این اے کو مان رہی ہے, فارم 47 والے ایم این اے کو نہیں مان رہی, 8 فروری والے ایم این اے کو مان رہی ہے, 9 فروری والے ایم این اے کو نہیں مان رہی. اچھا جی, اب آتے ہیں مین پوائنٹ پر. پاکستان تحریک انصاف کے سابق چیئرمین عمران خان کی جان کو جو خطرہ ہے اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف والوں نے تو آپ کہہ لیں کہ صاف صاف الفاظ میں سب کے کانوں پر بتا دیا ہے, سب کو سنا دیا ہے کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوگا, اڈیالہ جیل میں وہ موجود ہے, تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا. اچھا جی, پاکستان تحریک انصاف کے شعیب شاہین رہنما انہوں نے کہا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کو کچھ ہوگا تو اس کا ذمہ دار موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ہوگی. ظاہری سی بات ہے, کیونکہ اگر آزاد ہوتے باہر ہوتے تو وہ تو پھر اگر پاکستان ان کو کچھ ہوتا عمران خان کو تو وہ تو پھر ان کے سیکیورٹی کے ایشو کچھ ہوتے یا ان کے اپنے ذمہ داری ہوتی. اب اگر وہ اڈیالہ جیل میں موجود ہے تو یہ سارا کا سارا معاملہ موجودہ حکومت پر ہی جائے گا, ریاست پر جائے گا. یہ ریاست کا ذمہ داری ہے کہ ان کو سیفٹی پرووائڈ کرنا. تو پاکستان تحریک انصاف والوں نے کھری آپ کہہ لیں سنا دی ہے کہ اگر عمران خان کو اڈیالہ جیل میں کچھ ہوتا ہے تو اس کی ساری ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ پر جائے گی اور موجودہ حکومت پر جائے گی. کلیئر واضح پیغام دے دیا ہے کہ عمران خان کو کچھ نہیں ہونا چاہیے. اور ایک بات جو کی گئی ہے, جو کل ہوئے اڈیالہ جیل کے باہر دہشت گرد پکڑے گئے ہیں 3 دہشت گرد, اور بتایا گیا ان کے پاس کافی زیادہ مواد تھا, اور پولیس کی مدد سے اور سی ٹی ڈی کی مدد سے ان جو دہشت گرد ہیں ان کو پکڑا گیا ہے. ایک بات کہ دہشت گرد پورا کا پورا ملک چھوڑ کر اڈیالہ جیل کے باہر کیا کر رہے تھے, تو اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف والوں نے فوراً اسٹیپ لیا ہے اور اب بات اپنی بتا دی ہے, عوام تک بھی پہنچا دی ہے کہ ہم پہلے بتا رہے ہیں کہ خان کو کچھ ہوگا تو اس کا ذمہ دار ہم ان لوگوں کو ٹھہرا رہے ہیں. لہٰذا اس کے بعد پھر کل سے اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی جو ہے وہ ہائی الرٹ کر دی گئی ہے جب سے وہاں سے 3 دہشت گرد پکڑے گئے ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.